मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो मैं अर्ज कर रहा था पिछली उम्मतों में फॉल्ट क्या था, फरीहू बिमा इंदहुम मिनल इल्म, उनको जो अल्लाह ने नॉलेज दी थी और उनको उनके पास जो इल्म था और जो तरक्की थी, उस तरक्की ने उनमें तकब्बुर पैदा कर दिया और उस तकब्बुर के नतीजे में उन्होंने पैगंबरों की बात मानना छोड़ दी और पैगंबरों को उल्टा ताने दिया करते थे, क्योंकि उनके अंदर फॉल्ट ये पैदा हुआ, वो समझ रहे कि दौलत असल कामयाबी है, तरक्की असल, मादी तरक्की असल कामयाबी है। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी ये ताना दिया गया, 950 साल नूह अलैहिस्सलाम ने समझाया, लेकिन कौम एक ही ताना देती रही, आप गरीब हैं और हम क्या हैं, मालदार हैं। मेरे बयान में ना कल किसी हिंदू ने कमेंट्स किए हुए थे कि अगर ये इस्लाम इतना सच्चा मजहब है, इतना अच्छा दीन है, तो पाकिस्तान में तरक्की क्यों नहीं है। समझ में आ रही है बात? अगर ये इस्लाम बरहक मजहब है तो तरक्की तो जापान में है, अमेरिका में है, पाकिस्तान क्या है, गरीब मुल्क है। इसका मतलब इस्लाम अच्छा मजहब नहीं है। तो भाई इसका असल जवाब तो यह कि हमारे इस्लाम है कहां। इस्लाम होता तो करप्शन होती। भाई इस्लाम सिर्फ नमाज रोजे का नाम तो नहीं है ना, सारी चीजों को मिला के इस्लाम होता है ना। इस्लाम होता तो हम इनसे बहुत आगे होते हैं, इस्लाम तो है नहीं हमारे यहां। लेकिन बाज दफा इस्लाम होके भी इंसान तनज़्ज़ुल का, मादी तनज़्ज़ुल का शिकार हो सकता है, जुल्म की वजह से। किसी जालिम के पास ताकत और कुव्वत आ गई। देखो जापान और अमेरिका का जो फड्डा हुआ था, अमेरिका ने एटम बम गिरा के जापान पे हुकूमत कर ली कि नहीं कर ली? जालिम कौन था यहां, जापान था या अमेरिका था? अमेरिका था। लेकिन आज हाकिम कौन है? अमेरिका है, हालांकि जापान को होना चाहिए था जिन पे जुल्म हुआ है। दुनिया के कभी किसी की तरक्की या गुलामी को देखकर ये नहीं फैसला किया जा सकता कौन हक पर है कौन बातिल पर है। बाज दफा इंसान हक पर होकर मजलूम होता है, बाज दफा बातिल पर होकर मजलूम होता है। तो ये तो दुनिया का उसूल है कि दुनिया असबाब से चलती है। असल फैसला किस दिन होगा? क़यामत के दिन होगा असल फैसला, कि कौन सही था और कौन गलत था। दुनिया में तो होता है, अदालतों को पैसे देके जो मुजरिम होता है वो छूट जाता है, जो मुजरिम नहीं होता उसको फांसी पे लटका दिया जाता है। तो दुनिया की तरक्की को देखकर ये अंदाजा लगाना कि ये हक पर है और दुनिया के तनज़्ज़ुल को देख के अंदाजा लगाना ये बातिल पर है, ये क्राइटेरिया ही ठीक नहीं है, मयार ही ठीक नहीं है। तो पिछली उम्मतों में पैगंबरों को ताने दिए गए और उनमें एक ताना ये भी दिया गया कि हर पैगंबर को यह ताना भी दिया गया कि आपकी मजलिस में गरीब लोग ज्यादा होते हैं, आपकी महफिल में गरीब लोग ज्यादा होते हैं, इन गरीबों को हटाओ, फिर हम आपकी दावत सुनेंगे, फिर हम आपकी बात सुनेंगे। यह ताना भी हर पैगंबर को दिया गया है। इसका मतलब उनके दिमाग में ये गलत सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गए थे कि दौलत ही इस काबिल है कि उसको कामयाबी कहा जाए और गरीब तबका जो है वो दुनिया का घटिया तबका होता है। जबकि अल्लाह की नजर में पैगंबरों को हुक्म है कि आपकी महफिल में अमीर और गरीब में फर्क नहीं होना चाहिए। यही तो आपकी दावत का हुस्न है। हर पैगंबर को यह ताना दिया गया। कुरान कहते हैं नूह अलैहिस्सलाम को जब यह ताना दिया गया है ना कि आपकी मजलिस में गरीब क्यों आते हैं, तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा मैं यंसुरुनी मिनल्लाहि इन तरद्तुहुम, ऐ मेरी कौम अगर मैं तुम्हारी खातिर इन गरीब लोगों को अपनी महफिल से निकाल दूंगा तो बताओ मुझे अल्लाह के अजाब से बचाएगा कौन? मैं तो अल्लाह के अजाब से डरता हूं। इससे साफ पता चल रहा है कि ये पुराना मरज है, पैसा आने के बाद तकब्बुर पैदा होना, गरीब को हकारत से देखना और ये समझना कि ये नाकाम है, ये नया फिरका नहीं है, ये फिरका बहुत पहले से चला आ रहा है। तो आप जब जापान में रहो तो मेरे भाई यहां की खूबियां तो आप लो, तरक्की भी लो, तालीम भी लो, तहजीब भी लो, सब कुछ लो, लेकिन ये बात, इसके जो साइड इफेक्ट है ना तरक्की के, वो साइड इफेक्ट में एक जो साइड इफेक्ट मैंने बयान किया कि गरीब को नाकाम समझना, ये बिल्कुल गलत है। गरीब नाकाम नहीं होता, नाकाम वो होता है जो अल्लाह उसके रसूल की इताअत ना करे। फिरौन के पास कितनी तरक्की थी, मूसा अलैहिस्सलाम समझाते रहे सब, भाई ये सब कुछ अल्लाह का दिया हुआ है। फिरौन अल्लाह की बात सुनने के लिए तैयार नहीं था क्योंकि उसको जरूरत महसूस नहीं हो रही थी। हमारा गुर्दों का क्लिप मिलियन में चला गया, लोगों को जरूरत महसूस हो रही है, और उधर मूसा कलीमुल्लाह की बात महल में 4 आदमी सुनने के लिए तैयार नहीं है। कितनी अजीब बात है या नहीं है? ना मैं किडनी का स्पेशलिस्ट हूं, ना मुझे गुर्दों के बारे में मालूमात है। मैंने एक बयान रिकॉर्ड करवाया, 5 मिलियन लोगों ने सुन लिया। और मूसा कलीमुल्लाह
جن کو کوہ طور پہ اللہ ہم کلام ہو رہا ہے, فرعون کے محل میں بھیج رہا ہے, وہاں فرعون کے محل میں 4 آدمی بھی موسیٰ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ گردوں کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے, موسیٰ علیہ السلام کی بات کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہو رہی کہ بھائی ہم جب ترقی کر رہے ہیں, ہم میرے پاس, فرعون کیا کہتا تھا, ہؤلاء الانہار تجری من تحتی, میں ترقی یافتہ کنٹری کا بادشاہ ہوں, تو ہمیں کیا ضرورت ہے موسیٰ کی کو ہم فالو کریں, ہمارے پاس اللہ کا دیا, اللہ کو تو مانتا نہیں تھا, ہمارے پاس سب کچھ ہے, جب سب کچھ ہے تو ہمیں ان کی ضرورت کیا ہے. تو موسیٰ نے یہی تو سمجھایا تھا کہ تمہیں سب سے زیادہ ضرورت میری ہے. یہ تو تمہارے دماغ میں یہ جو ایک جراثیم گھس گئے ہیں نا, اور یہ تم سمجھ رہے ہو کہ ہمیں پیغمبروں کی ضرورت نہیں ہے, یہ تمہاری سوچ ہے. اصل میں تمہیں سب سے زیادہ ضرورت کس کی ہے؟ پیغمبروں کی ضرورت ہے. تو میں بھی بھائی آپ کو یہ بتانے کے لیے آیا ہوں, آپ کو کامیابی کے لیے سب سے زیادہ ضرورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, باقی سب چیزیں بعد میں. اگر آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو غور سے نہیں سنا, جو علماء آ کے سناتے ہیں قرآن کے ذریعے, حدیث کے ذریعے, تو بھائی آپ کا انجام بہت بھیانک ہے, میرا بھی, آپ کا بھی, ہم سب کا. اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ ہم کامیاب لوگ ہیں, یہ خوش فہمی میں نہ, یہ خوش فہمیاں بہت پہلے لوگوں کو بہت زیادہ ہو چکی ہیں. یہ تو اللہ دنیا میں دکھا دیتا ہے, دنیا میں دکھا دیتا ہے کہ کون کامیاب ہے اور کون ناکام ہے. تو اس لیے ہمیں اس کی ضرورت محسوس کرنی. اب میں جلدی جلدی بات کو سمیٹتا ہوں. وہ کیا ضرورت ہے ہمیں؟ جب ضرورت ہوگی تو پھر آپ سنیں گے نا اللہ کے پیغام کو. وہ ضرورت یہ بھائی, پہلی بات تو یہ کہ یہ دنیا مسافر خانہ ہے, یہ اصل رہنے کی جگہ نہیں ہے. انسان منزل کو ہدف بناتا ہے, سفر کو کبھی بھی ہدف نہیں بناتا. پیغمبروں نے آ کے ہمیں یہ بتایا ہے کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے جس میں تم نے اللہ کے سامنے حساب و کتاب دینا ہے. اللہ نے جو پوری کائنات تمہاری خدمت میں لگا دی, یہ فری پھوکٹ میں نہیں لگائی ہے, اس کے پیچھے کوئی حکمت اور مصلحت ہے. دیکھو مجھے ایک بات بتاؤ, فوج میں کوئی ویکینسی آتی ہے, اناؤنسمنٹ ہوتی ہے, بھئی ہمیں اتنے افراد فوج میں چاہیے کمیشن آفیسر کے لیے. آپ انٹرویو دینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں, آپ پوچھتے ہیں اگر میں فوج میں کمیشن آفیسر بن گیا تو مجھے کیا کیا سہولتیں ملیں گی گورنمنٹ کی طرف سے. تو وہ بتایا جاتا ہے جی آپ کو یہ ملے گا, آپ کو یہ ملے گا, آپ کو یہ ملے گا, آپ کو یوں ملے گا وغیرہ وغیرہ. آپ بڑے خوش ہوئے, آپ نے کہا یار سویلین کی تو ایسی کی تیسی, ان کو تو کچھ بھی نہیں مل رہا, مجھے تو علاج بھی میرا فری, اور ریٹائرمنٹ پہ ملیر کینٹ میں پلاٹ بھی میرا فری, اور جب شادی ہو جائے گی تو الگ سے الاؤنس ملے گا, اور وغیرہ وغیرہ جو بھی الاؤنس ہوتے ہیں. بھائی میرے تو مزے ہیں, ٹاٹا میں مجھے قبول ہے. اگلا کہے گا جناب اچھا پھر آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ کل سے جو ہے نا یہ سارے سہولتیں مجھے دینا شروع کر دو, مجھے یہ سہولتیں کیا ہیں؟ قبول ہیں. اگلا کہے گا آپ یہ تو پوچھیں آپ کی کیا ذمہ داری ہے بھائی, یہ سارے سویلین بیوقوف ہیں جن کو ہم یہ سہولتیں نہیں دے رہے, آپ کو دے رہے ہیں. تو اب آپ پوچھتے ہیں اچھا مجھے کیا کرنا ہے؟ بھائی آپ کو پہلے 1 سال کی ٹریننگ ہوگی, پھر جب میدان جنگ قائم ہوگا تو سویلین اپنے گھروں میں سوئیں گے, آپ فرنٹ پہ دشمن سے. ہر فوج میں یہی ہوتا ہے نا, جو اصول ہے, عملی طور پر ہونا وہ ایک الگ بات ہے, لیکن ہونا تو یہی چاہیے نا. فرنٹ پہ جب آپ ہوں گے تو لڑے گا کون؟ آپ لڑیں گے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے. اس میں زخمی بھی ہو سکتے ہیں, ہاتھ پاؤں بھی ٹوٹ سکتے ہیں آپ کے. آپ کہہ رہے ہو یار یہ کیا مذاق ہے یار, اتنی ٹینشن. میں 1 سال پہلے کرالنگ کروں گا, دوڑیں لگاؤں گا, صبح صبح اٹھ کے ٹھڈے مار مار کے مجھے اٹھایا جائے گا, جو فوج میں سسٹم ہوتا ہے. میں نے بھی 20 دن کی NCC کی ٹریننگ کی ہے نا, تو کالج میں پہلے ہوتی تھی فوجی ٹریننگ, جنرل مشرف نے آگے ختم کر دیا اس کو. تو پریڈ ہوگی دھوپ میں, چھاؤں میں, اور اتنے گھنٹوں کھڑے رہنا پڑے گا. بھائی یہ مجھے قبول نہیں ہے. تو انٹرویو لینے والا کیا کہے گا, بھائی تم یہاں پیڑے کھانے کے لیے آئے ہو؟ جب تمہیں اتنی سہولتیں دی جا رہی ہے تو اس کا مطلب تمہارے ذمے کچھ ایسے کام لگ رہے ہیں جو دوسروں کے ذمے نہیں ہیں. دیکھو اس پوری کائنات کو اللہ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے. انسان جب چاہتا ہے بکرے کا گلا کاٹ کے اس کا گوشت کھا لیتا ہے. بکروں نے کبھی احتجاج کیا کہ یار ہمیں بھی جینے کا حق ہے؟ ہم جب جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتے ہیں, یہ لوگ 10 گرل فرینڈ لے کے گھوم رہے ہیں, اور ہمیں ابھی عیاشی کا ٹائم شروع ہوا, کاٹ کے کھا گئے یہ, اور کہتے ہیں 2 دانت کا بکرا ہو, 4 کا بھی نہیں چلے گا. بھائی 4 کا کھا لو, 2 کو تھوڑے دن عیاشی کرنے دو نا. فارمی مرغی کا کیا حشر کیا ہم نے. ایک ونس اپون اے ٹائم مرغی 7-8 انڈے دیتی تھی, جو میرے کیج میں نا 7-8 انڈے دے گی, پھر انڈوں پہ بیٹھے گی, اپنے بچوں کو پالے گی. ہم نے کہا ڈیلی انڈا چاہیے. ایسی چیزیں کھلا کھلا کے اس کو ڈیلی انڈا دے رہی ہے کہ نہیں دے رہی؟
वो खुशी से नहीं दे रही, वो गन पॉइंट पे दे रही है, गन पॉइंट पे दे रही है। भैंसों के साथ क्या हशर किया? अच्छा मुझे एक बात बताओ, माएँ जब बूढ़ी हो जाती हैं, आप उनको सताएं तो वो क्या ताना देती हैं कि मैं तुझे अपना दूध नहीं बख्शूंगी। बताओ, माँ का दूध आपने ज्यादा पिया है या पाकिस्तान में रह के भैंस का दूध ज्यादा पिया है? भैंस का बहुत ज्यादा पिया है भाई, लस्सी भी पी है, किलो किलो आइसक्रीमें भी खाई है, मलाइयां भी खाई है, घी भी खाया है। लेकिन वही भैंस जब बूढ़ी हो जाती है तो उसको तो होना ये चाहिए कि आप बोलो सारी जिंदगी जिसका हमने दूध पिया, जिसके कस्टर्ड खाए, जिसके हलवे बना बना के इसके दूध के खाए हमने, अब जब ये बूढ़ी हो गई है इसको सोफे पे बिठा के अमन शांति के साथ इसको बिठाओ, इसकी सेवा करो। लेकिन सोहराब गोट कराची में एक बड़ी जबरदस्त जगह है, कभी आप वहां जाएं तो दुम्बों के नाम पे भैंस का गोश्त बिक रहा होता है। ये हमारी क्वालिटी है अल्हम्दुलिल्लाह। जापान में ऐसे सेटअप नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ बड़े जबरदस्त सेटअप चल रहे हैं। हमारे यहाँ लिखा कुछ होता है, अंदर होता कुछ और है। वो एक ये लतीफा फिर नामुनासिब है, छाँव में कभी अकेले में मिलेंगे तो सुनाऊंगा, इस पे कोई मसला बन सकता है मेरे खिलाफ। अकेले में भी कुछ लतीफे मैंने रखे हुए हैं जो छाँव में, आप जब अकेले में जमा होंगे तो फिर सुनाऊंगा इंशाअल्लाह, उससे ही बात और अच्छी तरह समझ में आ जाएगी जो मैं भी बताना चाह रहा हूं। तो उस भैंस का हशर क्या करते हैं यार हम, जब उसकी आखिरी उम्र में उसकी सेवा करने की उम्र थी, जहां दूध खत्म नहीं किया, अभी कम किया, उस पे जो एक्सपेंसेस हो रहे हैं ज्यादा हैं, आउटपुट कम। 500 का खा रही है और दूध 450 का निकाल रही है, बल्कि 500 का खा के 500 का दूध निकाल रही है, फौरन कसाई छुरी फेरेगा कि यार अब मैं इसको क्यों पालूं। यानी नुकसान में नहीं जा रही है, जितना खा रही है उतना दूध दे रही है। ना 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 भाई, मैंने इसको प्रॉफिट के लिए रखा था। फौरन कसाई की तलवार छुरे के नीचे आएगी वो। तो यार ये क्या है, मां का तो थोड़ा सा दूध पिया था और बात बात पे मां उसके ताने देती है, और भैंस को एक गिलास पे ताने देने की इजाजत नहीं है। इतना उसमें मनो टनो दूध पिलाया, उस पे भैंस को ताने, उसका क्या हशर कर रहे हो, काट के क्या कर देते हो, खा जाते हो। क्यों खाते हैं? किसी मुफ्ती ने, किसी स्कॉलर ने इसको हराम कहा, नाजायज कहा? नहीं। वजह क्या है भाई? ये जानवर किसकी खिदमत के लिए पैदा हुए? हमारी। भाई ये पैदा ही हमारे लिए हुए। शहद की मक्खी कितनी मेहनत से शहद बनाती है और कैसे धुआं लगा के उसको उड़ाए। तमीज से नहीं उड़ेगी, बदतमीजी से उड़ाएंगे हम उसको, बदतमीजी से उड़ाया जाता है उसको, इतनी मेहनत से। तभी शहद के छत्ते के करीब जाओ ना, आपके पास थोड़ा टाइम होता है, उस टाइम में शहद निकाल लिया ठीक है, वरना वो मक्खियां फौरन शहद चूस के खत्म कर देती है। उनको पता होता है डाकू आ गए हैं, दहशतगर्द दाखिल हो चुके हैं, ये खा जाएगा, मेहनत हमने की है, खाएगा ये कम वक्त बैठ के, सुबह डबल रोटी पे ऐसे मसल मसल के खा रहा होगा ये। इसलिए मक्खी जैसे ही इंसानों की खुशबू आती है ना, उसको खुशबू या बदबू जो भी आती है, तो फौरन शहद चूसना शुरू कर देती है कि डाकू आ गए। कुत्ते बिल्ली आए वो नहीं शहद चूसती, तो 4-5 मिनट का टाइम होता है आपके पास, नहीं हो तो आधा शहद पी जाती है वो। इतना पीती है कि उड़ा भी नहीं जाता उससे। फिर वो हम तो छत्ते निकालता रहता हूं ना मैं जाके, उसमें बाज दफा मक्खियां हमने देखी कि वो उड़ ही नहीं पा रही हैं। किसी ने बताया कि हम लेट पहुंचे, इनको हमारी खुशबू आ गई थी, तो अब ये इतना पी लिया ना, जैसे मच्छर जब ज्यादा खून पीता है। आपको क्या मच्छरों का पता है यार, क्या आपको तो मच्छर का लफ्ज ही भूल गए होगे आप लोग। ये तो हमारे मसाइल हैं। कभी आप आए हम आपको मच्छर दिखाएंगे, आप भूल चुके होगे मच्छर क्या। यहाँ 30-30 साल से लोग रह रहे हैं, वो मॉस्किटो कहते हैं इंग्लिश में, देखें उसकी तस्वीर बनी होगी, तो भूल गए लोग ना। यहाँ जो आए हैं भूल गए मच्छर क्या होता है। मुझे तो अब तक नजर मक्खी नजर नहीं आ रही यार, मुझे अब तक मच्छर भी नजर नहीं आ रहा। खैर, तो वो एक चाइनीज और पाकिस्तानी ना ट्रेन में सफर कर रहे थे। पाकिस्तानी ये जो बिजनेस माइंड होते हैं, जो पाकिस्तानी लोग होते हैं ना, हर वक्त कमाने के सोच रहे होते हैं। तो चाइना वाला सामने बैठा हुआ था और पाकिस्तानी इधर बैठा हुआ था, और था भी मेमनों में ज्यादा बिजनेस का शौक है। तो क्या हुआ, एक चाइना वाले के ना पाकिस्तानी के मच्छर आके बैठा, तो पाकिस्तानी ने ठप करके मार दिया उसको। जब चाइनीज के आगे बैठा उसने पकड़ के खा लिया। वो तो सब चीजें खा जाते हैं। तो दोबारा जब पाकिस्तानी के मच्छर आके बैठा ना, तो उसने पकड़ के चाइना वाले से बोला कितने का खरीदेगा। उसको पता था कि यार ये भी बिजनेस यहाँ पे हो सकता है। इसको अंदाजा हो गया कि ये बड़ा बेहतरीन बिजनेस हो सकता है यहाँ मच्छरों। तो हमारे यहाँ से लोग मक्खियों का बाकायदा बिजनेस कर रहे हैं। पहले तो एक लतीफा था, अब ये हकीकत है, क्योंकि इन मुल्कों में मक्खियां नहीं होती और मुर्गियों को मक्खियां चाहिए ताकि वो गंदगी पे बैठ के कीड़े बनाएं और फिर मुर्गियां उन कीड़ों को खाएं, उससे उनको बेहतरीन प्रोटीन मिलता है। तो देखो अल्लाह ने कोई चीज बेकार पैदा नहीं की। अब पाकिस्तान में फॉर्म बन गए मक्खियों के, यूट्यूब पे आप सर्च करें, मक्खियां, ये जो गंदी मक्खियां होती है पाल रहे हैं लोग।
और इनसे फिर कीड़े बना बना के एक्सपोर्ट हो रहे हैं, यूरोप जा रहे हैं कीड़े, क्योंकि यूरोप वाले कहते हैं हम लोगों ने मक्खी खत्म ही कर दी है जड़ से, तो हमारे यहाँ वो मुर्गियों को वो लाइव प्रोटीन मिलता ही नहीं है। तो कुछ तो फायदा हुआ मैं गंदगी का, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये बयान सुन के लोग और गंदे ना होना शुरू हो जाए। तो सारी जिंदगी भैंस खिदमत करती है, उसका हशर हम क्या करते हैं? क्यों भाई? ये सारी कायनात अल्लाह ने किसके लिए बनाई है? इंसानों के लिए बनाई है। तो अल्लाह मियां ने पैगंबरों के जरिए अल्लाह ने अपना पैगाम हम तक पहुंचाया कि देखो, जब सब कुछ तुम्हारे लिए है तो तुम्हें पेड़े खाने के लिए मैंने पैदा नहीं किया। सारी मछलियों की जिंदगी तुम छीन लेते हो उनसे, कितने तरह तरह के फल पैदा किए, सूरज तुम्हारी खिदमत कर रहा है, बारिशें तुम्हारे लिए बरस रही हैं, हर कुछ मैंने सब कुछ तुम्हारे लिए पैदा किया, तो तुम्हें भी तो किसी काम के लिए पैदा किया होगा ना। तुम जब चाहो जानवर को काट के खा जाओ और तुम्हें कोई ना काटे, है भाई? तुम मजे उड़ाओ, तुम नाइट क्लबों में नाचो, शराबें पियो, लड़कियों से दोस्तियां लगाओ, हलाल हराम। ये लोग कहते हैं यार ये बड़ा मुश्किल है, होटल में जाओ ये हलाल गोश्त हराम गोश्त, मौलवियों ने किस चक्कर में डाले, अबे खाओ यार, ये सब मौलवियों की बनाई हुई बातें हैं। कुछ लोग ये भी तस्वुर है उनका। अक्सर मैं ऐसे मौके पे एक वाकया सुनाता हूँ, अमेरिका से ना किसी खातून का फोन आया, पुराना वाकया है। उनके शौहर ने उनको डिवोर्स दी। जब डिवोर्स दी है तो अमेरिका में, यूएसए में कानून है अपनी आधी प्रॉपर्टी बीवी को देनी पड़ती है। तो खातून ने कहा कि जी मुझे आधी प्रॉपर्टी कोर्ट से मिल रही है, लेकिन यह क्या मेरे लिए हलाल है? ये मैंने कहा नहीं, आपके लिए हलाल नहीं है। आप सिर्फ मेहर का मुतालबा शौहर से करें, जो इजाफी मिल रहा है वो आपके लिए हलाल। बोले नहीं, अमेरिका के कानून में होगा लेकिन अल्लाह के कानून में हलाल नहीं। उसने कहा ठीक है मैं नहीं लूंगी 1 रुपया। बड़ी दीनदार, मुझे हैरत हुई कि इतनी दीनदार औरत को तलाक देने वाला वो कितना बदकिस्मत आदमी होगा। तो जो हलाल हराम के चक्कर में पड़ता है, जिसको अल्लाह को जवाब देना है भाई, वो तो देखेगा। एक यहाँ का लॉ है उसको भी फॉलो करना है, लेकिन उससे ऊपर किसका लॉ है? हम तो पहले अल्लाह के बंदे हैं भाई, उसको क्यों भूल जाए हम? एक और खातून का केस आया, उनके मियां वहां अमेरिका में दूसरी शादी कर रहे थे, वाइफ की इजाजत से कर रहे थे। तो वाइफ के डिवोर्स पेपर बनाने थे पहले उन्होंने। तो उनकी वाइफ ने मुझे फोन किया कि मेरे मियां ना फेक डिवोर्स पेपर बना रहे हैं, उसमें डिवोर्स लिखेंगे, लेकिन वो कह रहे मेरी नीयत नहीं है मगर मैं लिखूंगा ताकि डॉक्यूमेंट्स तैयार हो जाएं, ताकि मैं यहाँ शादी कर सकूं। जब ये डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएंगे, यहाँ शादी रजिस्टर्ड हो जाएगी, तो तुम्हें भी बुला लूंगा अमेरिका। तो मैंने उनसे कहा कि वो कह रही है क्या फेक डिवोर्स लिखने से डिवोर्स हो तो नहीं जाएगी? मैंने कहा भाई हो जाएगी, तलाक तो तलाक है भाई, मजाक में दो या हकीकत में दो, तो वो तो हो जाती है। आप बीवी को मजाक में बोल दो बेगम आज से तुम्हें तलाक, तो भाई वो मजाक भी हकीकत है, इसका हकीकत भी क्या है? क्योंकि बहुत अहम मसला है ना, तो इस्लाम ने इसमें मजाक नहीं रखा कि आप बोले तो सोच समझ के बोलें आप। तो मैंने उस खातून से कहा, मैंने कहा देखें आपके शौहर जब इस तरह डिवोर्स लिखेंगे तो सच्ची मुच्ची में आपको डिवोर्स हो जाएगी। उन्होंने अपने शौहर को कहा, उनके शौहर ने बोला यार तुम्हें किसने कहा था मौलवियों के चक्कर में पड़ने का? तुम्हें जो मैंने कहा है तुम वकील से बोलो डिवोर्स पेपर बनाए, तुमने क्यों मौलवियों के चक्कर में पड़ गए? मैंने उनको तरीका बताया कि ये तरीका इख्तियार करें तो इससे तलाक भी नहीं होगी और पेपर भी बन जाएंगे। इस तरह से करें कुछ घुमा के ना, यानी इकरारनामा बनाएं, झूठा इकरारनामा। झूठ बोलना अच्छा काम नहीं है, लेकिन वो तो अड़े हुए थे ना उस पे, तो कम से कम इतना तो हो ना कि तलाक तो ना हो कम से कम। तो वो उनके मियां मान नहीं रहे, कह रहे लिए मौलवियों के चक्कर में। वो खातून दीनदार थी बेचारी। फिर मैंने उसको कहा, कह रही है मेरे शौहर मान नहीं रहे, मैं उनको कैसे समझाऊं? मैंने उनका कहा कि देखो मौलवियों के चक्कर से निकलना है तो पूरा निकलो, फिर ये आधा आधा निकलना ठीक बोलो नहीं। मैंने कहा सबसे पहली बात ये कि फिर बीवी के तकल्लुफ की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि तो मजहब कहता है ना बीवी रखो। जो मजहब को फॉलो नहीं करते उनके लिए बीवी और गर्लफ्रेंड ये क्या है इसमें? वो तो कोई रिश्ता ही नहीं हुआ ना फिर। मैंने कहा फिर तो वैसे ही खड़े खड़े तलाकें दे दे आपको, पक्की ढक्का तलाकनामा बनाए और बोले हाँ मैंने दी है लेकिन रखूंगा, किसी के बाप में दम में तो रोक के दिखा दे। क्या ख्याल है, कोई रोकेगा? नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में। और मैंने कहा जो दूसरा निकाह करवा रहे हैं, मौलाना साहब आके निकाह पढ़ाएंगे या इजाब व कबूल इस्लामी तरीके से होगा, तो इस चक्कर में पढ़ने की भी जरूरत बोलो ना नहीं है। बोले क्या जरूरत है, बस बोलो ये मेरी आज से वाइफ है, गवर्नमेंट तो मान लेगी उसको, या पादरी से पढ़वा लो, अगर जहां रेट सस्ते हो वहां पढ़वा लो जाके। क्या ख्याल है भाई? पादरी की फीस हो सकता है कम हो, मौलाना की 10,000 होगी तो वहां 5,000, ये जो कम दे रहा है तो हिंदू से, पंडित से, किसी से भी। और बोल तो इस तकल्लुफ की बिल्कुल जरूरत, क्योंकि ये तो उलमा बताते हैं, कुरान बताता है, हदीस बताती है ना, छोड़ो ये टेंशन है। दूसरी बात मैंने कहा कि उनसे बोलो कि एक और तकल्लुफ है, उससे भी निकलो बाहर।
وہ تکلف یہ ہے کہ ابھی سے بتا دو کہ میرے مرنے کے بعد مجھے قبرستان میں دفن نہیں کرنا. اس سے اسپیس آبادی دنیا کی بڑھ رہی ہے. یہ فیملی پلاننگ والا تو یہ ٹوپی ڈرامہ لگاتے ہیں, بڑھ رہی ہے. خام خام ایک مردہ 6 فٹ کی جگہ گھیرے گا, پانی کا خرچہ ہوگا, نہلانے دھلانے کا, لوگ ٹینشن میں جائیں گے. مذہب یہ بتاتا ہے نا کہ قبر میں غسل دے کے, کفن دے کے, دائیں کروٹ پہ قبلے کی طرف لٹایا جائے, اور یہ ساری چیزیں تو مولویوں کے چکر میں پڑنے کی وجہ سے ٹینشنیں پیدا ہوتی ہیں. نماز جنازہ, کیا خیال ہے؟ یہاں تو جاپان میں بہترین سسٹم ہے کہ آپ نے میت کو اوون میں ڈالا اور تھوڑی دیر میں نکالا. قبر بھی سستی پڑتی ہے اس سے. اس کی راکھ کیا کی, بوتل میں رکھی, ایک شیمپو کی بوتل میں پورا آدمی آ سکتا ہے. وسیم بھائی, غفار بھائی پورے شیمپو کی بوتل میں آرام سے سما سکتے ہیں. تو پورے چودھری صاحب آ سکتے ہیں اس شیمپو کی بوتل میں. بلکہ ایک ساشا بھی اتنا زیادہ جلا دیتے ہیں کہ وہ ایک شیمپو کا جو ساشا مل رہا ہوتا ہے نا, اس میں پورے وڈیرے صاحب اور چودھری صاحب پورے آرام سے آ سکتے ہیں. وہ ساشا لے کے کہیں بھی رکھ دو, کیا خیال ہے؟ بلکہ میں نے کہا اس تکلف, کیونکہ عقل سے اگر سوچو, مذہب کو ہٹا دو, اللہ رسول کو ہٹا دو, تو پھر عقل تو کہتی ہے, اس سے بھی آگے جاتی ہے. عقل کہتی ہے جس نے مرنا تھا وہ تو مر گیا, اب اس کو دفنانے کی اور جلانے کی بھی کیا ضرورت ہے بھائی؟ اس کا گوشت کاٹو, فل آف پروٹین ہے, انسانوں کو دعوت میں کھلا دو. اب تو یہ تو گیا نا, کیڑے کھانے سے بہتر نہیں غفار بھائی کھا لیں اس کا گوشت. عقل ہے نا, عقل. اور میں آپ اس کو مذاق سمجھ رہے ہو, حقیقت میں یہ جو قومیں ہیں نا جنہوں نے مذہب سے دور ہو گئی ہیں, ان کا انجام یہی ہونے والا ہے. یہ ذہن میں رکھو آپ, ان کا اینڈ یہی ہوگا. ہر چیز میں عقل کو داخل کر رہے ہیں تو اخلاقیات سے آہستہ آہستہ کیا ہو جائیں گے لوگ, ختم. اور لوگ پھر دیکھنا وصیت کر کے جائیں گے کہ مجھے, جیسے آج وصیت کرتے ہیں میری آنکھیں وسیم کو دے دو, یہ والی ناک اس کو دے دو, فلاں. کل وصیت کر کے جائیں گے کہ میں جب مر جاؤں تو میں تو مر گیا, تو میرا گوشت بھوکوں کو کھلا دو, غریب ملکوں میں ڈبوں میں تقسیم کر کے بھیج دو, کسی کے کام تو آ جائے گا. تو مذہب کو آپ نے میرے بھائی اگر نکال دیا نا, تو اینڈ آپ کا یہ انجام ہے پھر. تو وہ میں نے اس خاتون سے کہا اپنے میاں کو بولو کہ ابھی سے وصیت کر دیں, میرے مرنے کے بعد میرے گوشت کو افریقہ کے غریب ملکوں میں تقسیم کر دیا جائے. بہت شوق سکھائیں گے ان کو, بتاؤ نہیں کہ غفار بھائی کا یا کسی ستار بھائی کا گوشت ہے, ان کو بتاؤ پروٹین ہے, تمہیں کھانے سے مطلب ہے, آم گننے سے مطلب نہیں ہونا چاہیے. بہت سے علاقوں میں قحط پڑا ہوا ہے, وہاں گوشت نہیں ہے, فوراً اگر کاٹ دیا جائے تو وہ فریش رہتا ہے. وہ تھوڑے دن کے بعد کیڑے ویڑے پڑتے ہیں نا اس میں, چند گھنٹوں کے بعد. تو میں نے کہا نہ غسل کے تکلف کی ضرورت ہے, نہ جنازے کے تکلف کی ضرورت ہے, نہ قبر کی ضرورت ہے. یہ تمام تکلفات سے مفتی صاحب نے کیا کر دیا ہے آپ کو فارغ. یہ ٹھیک نہیں ہے کہ آدھا اسلام اور آدھا کفر, نہ یہ نہیں چلے گا. یہ منافقت ہے, اس کو دنیا میں کوئی بھی حلال نہیں سمجھتا. کہ جب طلاق کا مسئلہ آ رہا ہے تو مولویوں کے چکر میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے, جنازے کا مسئلہ ہے تو مولویوں کے چکر میں ہی پڑھنا ہے. غسل بھی ہو, قبرستان میں دفن بھی ہو, تمیز سے کباب بنا کے. دیکھو وہ پارسی لوگ تو میت باقاعدہ گدھ کو کھلاتے ہیں, یوٹیوب پہ آپ ویڈیوز دیکھ لیں. وہ کہتے ہیں بھائی کسی کے کام آ جائے گی, کسی پرندوں کے. انسانوں کو نہیں کھلاتے, کھلا دیتے لیکن کھانے کے لیے انسان تیار نہیں ہوتے. یہ تو وہ پارسی کیا کرتے ہیں, جب کراچی میں تو ہوتا تھا, یہ آپ یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں, پرانی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں. میت کو لٹایا, کاٹا اس کو چاقو چھری سے اور گدھوں کو کھلا دیا. گدھ پیٹ بھر کے کھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں چلو کسی کا تو پیٹ بھرا نا, یہ تو چلا گیا دنیا سے. ان کا کوئی بھی کانسیپٹ ہو. تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں بھائی دیکھو, یہ آپ کی ضرورت ہے مذہب, سمجھ رہے ہو. اگر آپ اس کی طرف نہیں آئے نا تو پھر یہ انجام ہوگا مستقبل میں بھی, اور حالت بھی آپ کی ٹینشن اور ڈپریشن والی ہوگی. تو اللہ میاں نے ساری کائنات ہمارے لیے بنائی ہے, ہمیں بھی کسی کام کے لیے بنایا ہے, اور وہ کام کیا ہے؟ اللہ کے احکام کو ہم نے فالو کرنا ہے. سوال ہم سے ہوگا قیامت کے دن, اچھے اور برے کا. شراب پی تھی یا نہیں پی تھی, نماز پڑھی تھی یا چھوڑی تھی, ماں باپ کو گھر میں رکھ کے ان کے قدموں میں جنت تلاش کی تھی یا اولڈ ہاؤس میں ٹرانسفر کر دیا تھا ان کو. یہ سوال گدے گھوڑے سے, مرغیوں کے بچوں سے نہیں ہوگا, یہ مجھ سے اور آپ سے ہوگا. بلکہ مجھ سے اور آپ سے ماں باپ کے مرنے کے بعد بھی سوال ہوگا کہ ساری زندگی موت کے بعد ان کے لیے دعاؤں میں یاد رکھا یا نہیں رکھا. ہمیں تو ماں باپ دنیا میں 18 سال کے بعد ان کا حق ختم ہونا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, موت کے بعد بھی حق ختم نہیں ہوتا. اور میدان حشر میں بھی ان کو یاد رکھنا پڑے گا. اگر اللہ نے آپ کو جنت دی تو اللہ دیکھے گا کہ اس جنت میں جانے کے بعد اپنے والدین کے لیے سفارش کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. ابراہیم علیہ السلام تو میدان حشر میں بھی اللہ سے مطالبہ کریں گے. ساری زندگی ابراہیم علیہ السلام کے والد نے حضرت ابراہیم کی مخالفت کی ہے,
ساری زندگی کافر تھے, بت بناتے تھے, بت بیچا کرتے تھے, اور بیٹا توحید پرست, اور ساری زندگی بیٹا باپ سے محبت سے بات کرتا رہا, لیکن کفر میں موت ہوئی ہے, جہنم میں جائیں. دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے. دیکھو اسلام نے ہمیں معاہدے توڑنے کا حکم دیا ہے یا پورے کرنے کا حکم دیا ہے؟ قرآن میں جہاں بھی جنتیوں کی صفت بیان ہوئی ہے نا, وہاں اللہ نے بیان کیا ہے والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون, یہ لوگ اپنے امانتوں اور معاہدوں کو پورا کرتے ہیں. آپ جب جاپان میں آئے ہو تو آپ نے بھی یہاں رہنے میں کچھ پیپر پہ سائن کیے ہوں گے, کچھ اس حکومت سے ایگریمنٹ بولو. اب آپ یہاں پیڑے تو کھا رہے ہو, لیکن آپ گورنمنٹ لا کی پابندی نہیں کر رہے, ٹائم پہ ٹیکس جمع نہیں کرا رہے, وہاں ڈنڈیاں مار رہے ہو آپ, تو کیا یہ اللہ اس کے رسول کی نظر میں اچھا کام ہو سکتا ہے؟ دنیا کی حکومت سے آپ بچ سکتے ہو, اللہ کی پکڑ سے آپ نہیں کر سکتے. دیکھو اسلام میں جب کوئی شخص کسی کو قتل کر دے گا تو قصاصاً قاتل کو قتل کیا جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہو اس سے قاتل کا گناہ معاف ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا معاف, کیونکہ جو اس نے جرم کیا ہے نا اس کی سزا تو بھی ملی نہیں ہے. ابھی تو صرف جس کو مارا ہے اس کے رشتہ داروں کے دل میں جو انتقام کی آگ تھی نا وہ ٹھنڈا کرنے کے لیے اللہ نے کہا ہے. مقتول کا تو ابھی بدلہ ہوا ہی نہیں ہے, اس کو کیا ملا؟ بھائی آپ نے اگر قاتل سے دیت لے لی تو مقتول کے وارثوں میں بانٹ دی نا آپ نے. مقتول کیا زندہ ہو جائے گا اس سے؟ بولو نا کیا ہو گیا؟ مقتول کی تو اصل سزا قاتل کو قیامت میں ملے گی, وہ اصل سزا ہے, وہ ہے آگ جس میں اللہ کا غضب بھی ہوگا, اس میں اللہ جلائے گا قاتل کو. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی شخص نے کسی انسان کو قتل کیا تو اگر قاتل کو قتل بھی کر دیا جائے تو یہ عذاب سے بچنے کے لیے کافی نہیں ہے, بلکہ اس کو گڑگڑا کے اللہ کے سامنے اپنے جرم کی توبہ کرنی پڑے گی اس کو, کیونکہ اصل سزا تو اللہ دے گا آخرت میں, توبہ بھی کرنی پڑے گی اس کو, پھر معاف ہوگا یہ جرم. ابھی اللہ کا جو حکم توڑا ہے وہ اس کی سزا تھوڑی ملی ہے, تو مخلوق کا جو نقصان ہو اس کی تلافی ہوئی ہے ابھی. تو اسی طرح یاد رکھو جب یہاں آپ معاہدوں کی خلاف ورزی کرو گے تو ایک سزا تو وہ ہے جو گورنمنٹ آف جاپان لے گیا, وہ اصل سزا بولو اصل وہ ہوگی جو کون دے گا؟ اللہ نے دے گا. وہ افورڈ نہیں کر پاؤ. یہاں 2 نمبری بھی ہو سکتی ہے, وہاں 2 نمبری نہیں ہوگی. تو اس لیے اپنے کیریکٹر کو, اپنے کردار کو یہاں ہمیں وہاں سے زیادہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اپنے ملکوں میں تو سب ایک ہی جیسے ہیں. وہ اگر ٹوپی کرا رہا ہے تو آپ نے بھی تو ٹوپی کرائی تھی اس کو, کیا خیال ہے؟ حساب سے میں نے کہا غیبتیں بہت کرتے ہیں, اس نے کہا میری بھی تو لوگ صبح شام کر رہے ہوتے ہیں, تو پلس مائنس کر کے سب برابر ہو جائے گا. کیا اس نے کہا سب پلس مائنس کر کے کیا ہو جائے گا؟ یہاں تو ایسا نہیں ہے میرا خیال ہے. یہاں تو لوگ قانون کو فالو کرتے ہیں, ٹریفک کے قوانین ہیں اور ہر چیز کو فالو کر رہے ہیں. تو اگر یہاں آپ اپنا امیج خراب کرو گے تو آخرت میں بھی سزا ملے گی, اور بھائی یہ لوگ اسلام سے دور ہو جائیں گے, بولیں گے ان کے بس نماز روزہ ہی ہے, انسانیت ان لوگوں میں نہیں ہے. تو یہاں ہمیں ان سے اچھا انسان بن کے دکھانا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ کہا سنا اللہ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے.